अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज करेंगे। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया में दहशतगर्दी का वाकया। भारत, इसराइल और अफगानिस्तान का पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा जमीन पोस। पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम करने की मज़मूम कोशिश करने वाले भारत को मुंह की खाना पड़ चुकी है। फिलिपाइनी इमिग्रेशन हुकाम के बाद अब भारतीय पुलिस और भारतीय मीडिया ने भी हमलावर का ताल्लुक भारत से होने की तस्दीक कर दी। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। भारतीय पुलिस के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया के बॉन्डाई बीच में फायरिंग के वाक़े में हलाक होने वाला हमलावर साजिद अकरम दरअसल भारतीय रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद का रिहायशी था। ताहम उसका भारत में अपने खानदान के साथ ज्यादा राब्ता नहीं रहता था। रियासत तेलंगाना की पुलिस ने अपने बयान में कहा कि अहले खाना ने वाजे किया है कि उन्हें ना तो साजिद अकरम के मुबैना शिद्दत पसंदाना ख्यालात या सरगर्मियों का इल्म था और न ही उन अवामल की मालूमात हैं जिनके बायस उसमें इंतहा पसंदी पैदा हुई। ऑस्ट्रेलियाई पुलिस के मुताबिक दोनों अफराद ने गुज़श्ता माह फिलिपाइन का सफर किया था, जहां वालिद ने भारतीय पासपोर्ट जबकि बेटे ने ऑस्ट्रेलियाई पासपोर्ट पर सफर किया था। हुकाम का कहना है कि इस सफर के मकसद की मजीद तहकीकात जारी हैं और ताहाल ये साबित नहीं हो सका कि उनका किसी दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुक था या उन्होंने वहाँ कोई तरबियत हासिल की। तेलंगाना पुलिस के बयान में मजीद बताया गया कि साजिद अकरम ने 1998 में ऑस्ट्रेलिया मुंतकिल होने के बाद 6 मरतबा भारत के दौरे किए, जो ज्यादातर खानदानी नोयत के थे और भारत छोड़ने से कबल उसके खिलाफ कोई मनफी या मुजरिमाना रिकॉर्ड मौजूद नहीं था। दूसरी जानिब ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथनी अल्बानीज़ ने सिडनी हमले के हीरो अहमद की अस्पताल जाकर अयादत की और अहमद को ऑस्ट्रेलिया का हीरो करार देते हुए खराज तहसीन पेश किया। उनका कहना था कि अहमद ने अपनी जान की परवाह किए बगैर हमलावर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाईं। दुनिया भर में दहशतगर्दी भारत की पहचान बन गई। भारत ने दहशतगर्दी को रियासती हथियार बना दिया। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में साहिल पर हमले में भारतीय बाप बेटा मुलव्वस आलमी जरीदों के होशरुबा इंकशाफात से मोदी हुकूमत की कली खोल चुकी है। सिडनी हमले में भारतीय किरदार बेनकाब होना पाकिस्तान की मौकिफ की तायद है। भारत, अमरीका, कनाडा, यूरोपीय ममालिक में भी दहशतगर्दी फैलाने में मसरूफ है। पाकिस्तान, श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया हर बार दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस भी भारत का रियासती हथियार। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी किसी से ढकी छुपी नहीं है। सिडनी वाकये की तहकीकात में पेशरफ्त। हमले में मुलव्वस दूसरे मुलजिम नवीद अकरम को होश आ चुका। ऑस्ट्रेलियाई मीडिया के मुताबिक नवीद अकरम अस्पताल में होश में है। पुलिस ने हमलावर से तफ्तीश शुरू कर दी है। पुलिस ने नवीद अकरम की सेहत और तहकीकात से मुतालिक तफसीलात फराहम नहीं की। आगे बढ़े और आपको बताएं, ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म एंथनी अल्बानीज़ की सिडनी बीच हमले के हीरो अहमद अल अहमद की अस्पताल जाकर अयादत। ऑस्ट्रेलियाई वज़ीर आज़म का अहमद अल अहमद को खिराज तहसीन। कहा, आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर हमलावर से बंदूक छीनी और बेशुमार जिंदगियां बचाई। आप सारे ऑस्ट्रेलिया के हीरो हैं। आपने बुराई का इंसानियत की ताकत से मुकाबला किया। अहमद ने अरबी में वीडियो पैगाम के जरिए खैर खाहों का शुक्रिया अदा किया। खबर एजेंसी के मुताबिक अहमद अल अहमद के इलाज के लिए 20 लाख से ज्यादा ऑस्ट्रेलियाई डॉलर्स जमा हो चुके हैं। ऑस्ट्रेलियाई शहर सिडनी के बीच पर दहशतगर्द हमले के दौरान दूसरों की जिंदगियां बचाने की कोशिश में 3 बहादुर अफराद जान से हाथ धो बैठे, मगर उनकी दिलेरी की दास्तान दुनिया भर में जबान ज़द-ए-आम हो चुकी। हमले की एक और वीडियो सामने आई। वीडियो में देखा जा सकता है कि रूसी निजात यहूदी जोड़ा 69 साला बोरस और 61 साला सोफिया गरमन ने हमलावर को रोकने की कोशिश की और हाथापाई के दौरान गोली लगने से जहां बहक हो गए। खानदान के मुताबिक वो फितरी तौर पर दूसरों की मदद करने वाले थे। एक और वीडियो में 62 साला को ईंटें मारकर दहशतगर्द का मुकाबला करते देखा गया। ताहम हमलावर की फायरिंग से वो मौका पर ही हलाक हो गए। उन तीनों की कुर्बानी को आलमी सतह पर खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है।
भारत के नाम नहाज सेकुलर चेहरे से नकाब उतर गया। भारतीय रियासत बिहार के बदराला की भूंडी हरकत, भारतीय डॉक्टर का सरेआम निकाब खींच लिया। बदराला हाउस में तकर्री के लेटर देने की तकरीब के दौरान शर्मनाक वाकया पेश आया। बदराला नीतीश कुमार ने डॉक्टर नुसरत परवीन से कहा, हिजाब उतारें, फिर खुद ही खींच लिया। नीतीश कुमार की इंतहाई पसंदी पर सोशल मीडिया पर हंगामा। ओपोजिशन पार्टी कांग्रेस का बदराला से फौरी तौर पर मुस्ताफी होने का मुतालबा। कांग्रेस का कहना है कि आला ओहदे पर फाइज शख्स का ऐसा रवैया शर्मनाक है। नीतीश कुमार ने खवातीन का वकार पमाल किया, ये जाती और मजहबी आजादी की खिलाफवर्जी से है, जबकि ऐसी बदतमीजी नाकाबिले मुआफी है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए कौंसिल और अकलीती रहनुमाओं की न्यूज कॉन्फ्रेंस। भारतीय रियासत बिहार के बदराला के मुसलमान खातून डॉक्टर का हिजाब सरेआम खींचने के गैर इखलाकी अमल की मजम्मत। अक़वाम मुत्तहिदा से नीतीश कुमार के रवैये पर नोटिस लेने की अपील। हाफिज ताहिर अशरफी ने कहा कि बिहार के बदराला का अमल इंतहाई शर्मनाक है। जुमे वाले दिन बिहार के बदराला और ऑस्ट्रेलिया वाक़े की मजम्मत की जाएगी। भारत दुनिया भर में दहशतगर्दी फैला रहा है। सिख रहनुमा सरदार कल्याण सिंह ने कहा, बिहार का पागल बदराला आरएसएस के एजेंडे पर चल रहा है। पाकिस्तान में अक़लियतों का मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। ऑस्ट्रेलिया में इंसानियत का कत्ल आम हुआ। डायरेक्टर पीस सेंटर फादर जेम्स चैनन ने कहा, भारत में अक़लियतें महफूज नहीं। जावेद विलियम ने, भारत दुनिया में दहशतगर्दी फैला रहा है। मुल्क की सलामती के लिए हम सब मुतहद हैं। बरतानवी जरीदे मई में होने वाली पाक भारत जंग के दौरान गिराए गए 4 भारतीय राफेल तैयारों के नंबर सामने ले आया। बरतानवी दिफा जरीदे की एरो मैगजीन की तहकीकी रिपोर्ट में बताया गया कि मई में पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली 52 मिनट की फ़िज़ाई जंग में भारतीय फ़िज़ाइया के 4 राफेल लड़ाका तैयार तबाह हुए। मज़ीद तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। रिपोर्ट में बताया गया है कि तबाह राफेल तैयारों के नंबर BS-001, BS-021, BS-022 और BS-027 थे, जबकि भारत उन चारों तैयारों की सीरियल नंबर्स के साथ कोई वाज़ेह तस्वीर पेश करने में नाकाम रहा। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के मल्टी डोमेन ऑपरेशंस ने भारतीय फिजाइया को मफलूज किया। भारतीय फिजाइया के मजमूई नुकसानात में 4 राफेल, MiG-29, Su-30 और हिरोन ड्रोन शामिल हैं। बरतानवी जरीदे की रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि 10 मई को JF-17C ब्लॉक 3 ने उधमपुर में दिफाई निजाम S-400 को तबाह किया। पाकिस्तानी फिजाइया ने बरनाला में भारतीय कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम तबाह किया। पाकिस्तानी साइबर यूनिट्स ने भारत के तकरीबन 96% सोशल नेटवर्क डिजिटल निजाम को मफलूज किया। बरतानवी दिफाई जरीदे की तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक पहली बार किसी फिजाइया ने साइबर और रवायती अस्करी इक़दामात यकजा करके कार्रवाई की, जिसने हरीफ को मुकम्मल मफलूज करके रख दिया। रिपोर्ट में बताया गया कि भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने इंटरव्यू में भारतीय तैयारों की तबाही तस्लीम की थी। उससे कबल पाकिस्तानी फिजाइया ने ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ट में भारतीय MiG-21 भी मार गिराया था। 11वें NFC अवार्ड के लिए 8 अहम ग्रुप्स कायम। NFC से मुतालिक मुख्तलिफ अमूर पर वर्किंग ग्रुप्स तश्कील दिए गए। सूबाई दायरा इख्तियार के अखराजात पर सिफारशात के लिए भी एक वर्किंग ग्रुप तश्कील। दायरा इख्तियार से मुतालिक ग्रुप की सरबराही वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब करेंगे। मरकज और सूबों में वसाइल के तकसीम के तनासुब के लिए भी एक ग्रुप तश्कील दे दिया गया। वसाइल की तकसीम से मुतालिक वर्किंग ग्रुप की सरबराह वज़ीर ख़ज़ाना बलूचिस्तान करेंगे। कर्जों के इस्तेमाल, टैक्स टू GDP, तनासुब और सूबों को वसाइल की बराह रास्त मुंतकिली पर भी वर्किंग ग्रुप तश्कील। बैरून मुल्क मुलाजमत के लिए जाने वालों को ऑफलोड करने का मामला। वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी वजीर सादिक हुसैन की सरबराही में कमेटी तश्कील दी थी। कमेटी समंदर पार पाकिस्तानियों के प्रोटेक्टोरेट की तजदीद में मसाइल का जायजा लेगी। कमेटी में वफाकी वजीर IT, वजीर ममलिकत समंदर पाकिस्तानी, सेक्रेटरी समंदर पार पाकिस्तानी शामिल हैं। 14 रुकनी कमेटी 3 हफ्तों में रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को भिजवाएगी।
اس ملک میں عملی طور پر جمہوریت ختم ہو چکی ہے، قوم کو الیکشن پر اعتماد نہیں رہا۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے رہنماؤں کی پریس کانفرنس۔ اسد کیسر نے کہا 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو اختیارات دیے گئے، ہمارا لیڈر آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے جیل میں ہے۔ آفتاب شیرپاؤ نے کہا عدالتی حکم پر بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہونی چاہیے۔ وزراعلی پنجاب مریم نواز نے صنعتی ورکرز کے لیے نئے تعمیر کردہ 720 فلیٹس کی قراردادی کر دی۔ صنعتی ورکرز کے لیے مزید 1872 فلیٹس آئندہ 18 ماہ میں مکمل ہوں گے۔ وزراعلی مریم نواز نے بٹن دبا کر قراردادی کے پروسیس کا آغاز کیا، کامیاب صنعتی ورکرز کو مبارکباد دی۔ 720 صنعتی ورکرز اپنے بنے بنائے گھروں کے مالک ہوں گے۔ وزراعلی مریم نواز شریف نے بیوگان اور اسپیشل افراد کو قراردادی سے الگ کر کے فلیٹ دینے کا حکم دیا۔ شیخوپورہ میں قائد اعظم بزنس پارک میں 700 ورکرز کے لیے بیچلر ہاسٹل کی 3 ماہ میں تکمیل کی ہدایت۔ سمندر فیز 2 کے لیے 672 فلیٹس، ملتان میں 656 اور واہ برٹن ننکانہ صاحب میں 544 فلیٹس صنعتی کارکنوں کو دیے جائیں گے۔ جھنگ میں 1300 اور کمالیہ میں 700 صنعتی ورکرز کو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے بعد پلاٹس ملیں گے۔ پنجاب میں زراعت کا شعبہ جدید خطوط پر استوار، کسان کارڈ کے ذریعے بیج کھاد پر سبسڈی اور ٹریکٹر بھی دیے گئے، جبکہ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے تقریب سے خطاب میں کہا وزراعلی پنجاب مریم نواز کو پنجاب کے کسان پر پورا اعتماد ہے۔ کسان کارڈ کا ریکوری ریٹ 97% ہے۔ کسانوں کو 30,000 ٹریکٹرز دینے کی اسکیم پر عمل جاری ہے۔ سپر سیڈر پر 60% تک سبسڈی دی۔ اگلے سال سپر سیڈر کی تعداد بڑھا کر 10,000 کر رہے ہیں۔ پنجاب میں کسانوں کے لیے مال قائم کیا جا رہا ہے۔ اسموک کے خاتمے کے لیے پنجاب نے تاریخی اقدامات کیے۔ مریم نواز کے عوامی کاموں کی آواز پوری دنیا میں گونج رہی ہے۔ کبھی ہمیں برطانیہ اور یورپ کی مثالیں دی جاتی تھیں، اب دنیا میں پنجاب کی مثال دی جاتی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی نیوز کانفرنس۔ کہا پہلا آئی ٹی سٹی لاہور میں بن رہا ہے، دوسرا راولپنڈی میں بنے گا۔ پنجاب میں امتحانی نظام تمام صوبوں سے بہتر ہے۔ صوبے میں زراعت کے حوالے سے بہت سا کام ہو رہا ہے۔ عاشق حسین کرمانی بولے ایک طرف مریم نواز کا ماڈل ہے تو دوسری طرف ذہنی مریض کا ماڈل ہے۔ پنجاب میں وہ کام ہوئے جو صوبے کی تاریخ میں نہیں ہوئے۔ مریم نواز کی قیادت میں مثالی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے وزراعلی خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ اسلام آباد کی اے ٹی سی نے وزراعلی خیبر پختونخوا سہیل آفریدی، صوبائی وزیر مینا آفریدی اور شفیع اللہ آفریدی سمیت دیگر ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی کا آغاز کیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے کیس پر سماعت کی، جس میں ملزمان کے خلاف 26 نومبر کے احتجاج پر تھانہ رمنا میں مقدمہ درج کیا گیا۔ عدالت کی جانب سے متعدد بار طلبی کے باوجود ملزمان کے پیش نہ ہونے پر یہ کارروائی شروع کی گئی ہے۔ ناظرین، جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کا کیس۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق جہانگیری کے اعتراضات مسترد کر دیے۔ عدالت نے قرار دیا کہ معاملے کی حساسیت کے پیش نظر چیف جسٹس کے انتظامی اختیارات کے تحت 2 رکنی بینچ کی تشکیل بالکل قانونی ہے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی سربراہی میں ڈویژن بینچ نے تحریری حکم نامے میں واضح کیا کہ بینچز کی تشکیل چیف جسٹس کا ثوابدیدی اختیار ہے۔ خصوصی بینچ کی تشکیل کوئی نئی مثال نہیں۔ اعلیٰ عدلیہ ججز پر اعتراض اور بینچ سے علیحدگی کے اصول واضح کر چکی ہے۔ جسٹس طارق جہانگیری چیف جسٹس کے خلاف تعصب کی کوئی ایک بھی قانونی وجہ بیان نہیں کر سکے۔ عدالت نے اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار کی فریق بنانے کی درخواست بھی مسترد کر دی۔ سابق وزراعلی پنجاب اور پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما منظور احمد بٹو انتقال کر گئے۔ میاں منظور بٹو کی نماز جنازہ آج ادا کی جائے گی۔ منظور بٹو 3 بار وزراعلی پنجاب اور اسپیکر پنجاب اسمبلی رہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم شہباز شریف کا منظور بٹو کے انتقال پر اظہار افسوس۔ مرحوم کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت۔ کہا مرحوم نے جمہوری اداروں کے استحکام میں اہم کردار ادا کیا، ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔
باجوڑ میں اصلاح زئی کے علاقے تنگی میں انسداد پولیو ٹیم پر نامعلوم افراد کی فائرنگ، پولیس اہلکار سمیت 2 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی پولیو ٹیم پر دہشت گرد حملے کی مذمت، شہباز شریف کی تقریب کاروں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت۔ وزیراعظم نے کہا، قوم کے لیے انسداد پولیو کی اہم خدمت سر انجام دینے والوں پر حملہ افسوسناک ہے۔ ملک سے پولیو کے خاتمے تک مہم پوری تحریک کے ساتھ جاری رہے گی۔ یہاں بھی شامل کریں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جتنی دیر میں سچ جوتے پہنتا ہے، جھوٹ پوری دنیا گھوم کر واپس آ چکا ہوتا ہے۔ تو کیا کریں؟ پروپیگنڈے کو حقیقت تسلیم کر لیں؟ ہرگز نہیں۔ ہم کھرے اور کھوٹے کو الگ کر کے دکھائیں گے۔ سوال کی چوٹ سے حقیقت کا پردہ چاک کرنا میرا کام ہے۔ پرنٹ میڈیا سے الیکٹرانک میڈیا تک محیط ہے میرے صحافتی سفر کی روداد۔ جو دیکھتا ہوں وہی بولنے کا عادی ہوں۔ میں اپنے شہر کا سب سے بڑا فسادی ہوں۔ بین الاقوامی سفر پر روانہ ہونے والے متوجہ ہوں۔ ایسی آن لائن ایپس اور پلیٹ فارم سے اجتناب کریں جو پیسوں کی عوض کسی نامعلوم شخص کا سامان آپ کے اپنے سامان کے ساتھ لے جانے کے لیے ترغیب دیتے ہیں۔ یہ آسان کمائی کا طریقہ تو نظر آتا ہے، لیکن حقیقت میں ایک خطرناک جال ہے۔ منشیات فروش انہی طریقوں کو استعمال کر کے منشیات اسمگل کر رہے ہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ کے سامان سے منشیات برآمد ہوئیں تو قانوناً اس جرم کے ذمہ دار صرف آپ ہوں گے۔ خبردار، کسی اجنبی کا سامان دوران سفر اپنے ساتھ لے جانا آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ This message brought to you by TV Today. ایک سنہرے کل اور روشن مستقبل کے لیے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ، بین الاقوامی معیار کے حامل سائنٹیفک طریقہ تدریس، ہیلتھ کیئر پروگرام، اسلامی اقدار کی پاسداری کے ساتھ کردار سازی کی درخشاں روایت لیے لیڈز اسکول سسٹم، ایڈمیشن اوپن۔ انسان اپنی زبان کے نیچے چھپا ہوتا ہے۔ پانی ایک نعمت، ایک زندگی، مگر افسوس ہم اسے بے دردی سے ضائع کر رہے ہیں۔ ہر قطرہ قیمتی ہے۔ پانی کے بغیر زندگی کا تصور بھی ممکن نہیں۔ ہمیں آج بچانا ہوگا تاکہ کل ہماری نسلیں پیاس نہ سہیں۔ نل بند کریں، بارش کا پانی محفوظ کریں۔ ہمارا فیصلہ، ہماری ذمہ داری۔ یاد رکھیں، پانی ایک نعمت ہے، اسے ضائع نہ کریں۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے۔ پاکستان کی ایک بہت بڑی قوت اس کا نوجوان طبقہ ہے۔ پاکستان کی 61% آبادی 18 سے 35 سال کی عمر کے افراد پر مشتمل ہے، جو ایک منفرد آبادیاتی سرمایہ ہے۔ نوجوان ہماری معیشت کی دھڑکن اور ہمارے مستقبل کے معمار ہیں۔ اہم ان کے خلاف ایک خاموش جنگ جاری ہے، اور وہ ہے منشیات کا بے دریغ استعمال۔ منشیات فروش مافیا اچھی طرح سے جانتی ہے کہ کہاں وار کرنا ہے۔ ہمارے کالجز اور یونیورسٹیاں ان کا ہدف ہیں، جہاں وہ نوجوان ذہنوں کو خطرناک نشہ آور اشیاء سے گمراہ کر رہے ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسداد منشیات فورس ANF واضح مقصد اور مضبوط ارادے کے ساتھ میدان میں سرگرم نظر آتی ہے، تاکہ ہمارے نوجوانوں کی حفاظت اور ان کو بااختیار بنایا جا سکے۔ ANF یہ جنگ مسلسل لڑ رہی ہے، محلوں میں، سڑکوں پر، یونیورسٹیوں کے اندر اور بیرون میدانوں میں۔ ANF مستقل خطرے کی گھنٹی بجا رہی ہے اور پورے پاکستان میں آگاہی مہمات چلا رہی ہے۔ سیمینار سے لے کر طلبہ تک رسائی کے پروگراموں تک ANF ایک مشن پر ہے۔ منشیات کو نہ کہیں، زندگی کو ہاں کہیں۔ آئیے اس خطرے کے خلاف متحد ہوں۔ نشے سے پاک نوجوان، ایک مضبوط مالیاتی پاکستان۔ ANF کا ساتھ دیں، مستقبل بچائیں، قوم کو مضبوط کریں۔
This message brought to you by TV Today. टीवी टुडे के ऊपर पहली बार एग्री टुडे के नाम से ज़राअत से मुतल्लिका प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है। इस प्रोग्राम में बुलाया करेंगे यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को, हम बुलाएंगे रिसर्चर्स को, एग्रीकल्चर जो रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं उन लोगों को हम बुलाया करेंगे, प्राइवेट सेक्टर से उन लोगों को जो तहकीक करके नए से नए बीज यहाँ भी तैयार कर रहे हैं और बाहर से भी इंपोर्ट कर, हम बुलाया करेंगे फर्टिलाइजर कंपनी वालों को, हम बुलाया करेंगे पेस्टिसाइड कंपनी वालों को। हर बदलते मौसम के साथ फसलात की सूरत हाल भी तब्दील होती है, हमें ज़राअत से मुतल्लिक एग्री टुडे करना होगा। देखिए प्रोग्राम एग्री टुडे इतवार रात 8:03 पर ओनली ऑन टीवी टुडे। टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक नाज़रीन, आगे बढ़े और आपको बताएं पाकिस्तान के फ्यूचर स्टार्स ने अंडर 19 एशिया कप के सेमीफाइनल में जगह बना ली। पाकिस्तान अंडर 19 क्रिकेट टीम ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए ग्रुप मैच में यूएई की टीम को 70 रन से शिकस्त दी थी। दुबई में खेले गए मैच में पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 9 विकेटों के नुकसान पर 240 रन बनाए। अहमद हुसैन ने 65 रन की उम्दा इनिंग्स खेली, जबकि समीर मिन्हास 44 और हमजा जहूर 42 रन बनाने में कामयाब रहे। जवाब में यूएई की टीम 171 रन पर ढेर हो गई। पाकिस्तान की जानिब से अब्दुल सुभान ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा करते हुए 4 विकेटें हासिल की। इस फतह के साथ ही पाकिस्तान अंडर 19 टीम ने पॉइंट्स टेबल पर मजबूत पोजीशन हासिल करते हुए एशिया कप के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप 2026 ट्रॉफी टूर। आईसीसी टी20 वर्ल्ड कप ट्रॉफी टूर का आगाज भारत और श्रीलंका को मिलाने वाले मशहूर एडम ब्रिज से किया गया। ट्रॉफी भारत के अलावा दूसरे मेजबान मुल्क श्रीलंका में नुमाइश के लिए पेश की जाएगी। ओमान, कतर, नेपाल, बहरीन और मंगोलिया में भी ट्रॉफी टूर का इनेकाद होगा। टी20 वर्ल्ड कप ट्रॉफी को टी20 लीग से 2 तरफा सीरीज, स्कूल्स और तारीखी मुलाकात पर शायकीन के लिए रखा जाएगा। आइंदा साल होने वाला टी20 वर्ल्ड कप 7 फरवरी से 8 मार्च के दौरान भारत और श्रीलंका में होगा। अफसोसनाक खबर से आगाह करें, बसीरपुर में शदीद धुंध के बायस बाइक हादसा। 3 अफराद जहां बहक। बाइक पर जा रहे 3 अफराद रोड पर फिसलने के बाद पीछे से आने वाले ट्रॉलर की जद में आकर जहां बहक हुए। जहां बहक अफराद मोहल्ला अलामा इकबाल टाउन के रिहायशी थे। आरीवाला में थाना अहमद यार पुलिस ने डकैत गैंग गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार गैंग से मोबाइल फोन्स, मोटरसाइकिल, नकदी और नाजायज असला बरामद किया गया। एसएचओ ने कहा कि जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयां जारी रहेंगी। हैदराबाद मौला अली कदम गाह के बाहर पानी जमा होने की वजह से जायरीन को मुश्किलात। नाले के पानी की वजह से इमाम बारगाह आने वालों को परेशानी का सामना। मेयर काशिफ शोरुख ने फौरी नोटिस लेते हुए पानी निकालने की हिदायत जारी की। नौशहर फिरोज में कोटरी कबीर के रिहायशी नजमुद्दीन सोमरू ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि बासर अफराद ने उनके घर की गली पर कब्जा कर लिया। नजमुद्दीन सोमरू के मुताबिक कब्जा करने वाले अफराद उनको जान से मारने की धमकियां दे रहे हैं और अदालत की मौजूदगी के बावजूद गली में आमदोरफ्त रोक रहे हैं। इस ज़म्न में उन्होंने आईजी सिंध, डीआईजी और दीगर आला हुकाम से इंसाफ की अपील की है। कंदकोट में लापता नौजवान गुलाम मुर्तजा के बाजियाबी के लिए एहतजाजी मुजाहरा। वारिसों और सियासी समाजी रहनुमाओं ने एसएसपी ऑफिस के सामने कुरान पाक उठाकर एहतजाज किया। 3 महीने कबल अगवा होने वाले नौजवान की तलाश जारी है। डीएसपी ने कहा कि तहकीकात जारी हैं और जल्द बाजियाबी मुमकिन है। सियालकोट डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने के लिए मुहिम जारी रखे हुए है। पोलियो मुहिम 18 दिसंबर तक जारी रहेगी। पोलियो टीमें माइक्रो प्लान के तहत मुतहरिक है और वैक्सीन की दस्तयाबी यकीनी बनाई जा रही है। कसूर में कौमी इंसदाद पोलियो मुहिम का बाकायदा आगाज। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा ने बाबा बुल्ले शाह डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह किया। कसूर से देखिए ये रिपोर्ट।
اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف چیف سیکرٹری پنجاب اور کمشنر لاہور ڈویژن کی ہدایت پر ڈپٹی کمشنر قصور محمد آصف رضا نے بابا بلے شاہ ڈسٹرکٹ اسپتال میں انسداد قومی پولیو مہم کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ اتھارٹی غلام مصطفیٰ سحر، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر فیصل اقبال، ایم ایس بابا بلے شاہ ڈاکٹر اسد اکرم، محکمہ صحت کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق ضلع قصور میں پولیو مہم 15 سے 18 دسمبر تک جاری رہے گی، جس کے دوران 5 سال سے کم عمر 7,51,828 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے، جبکہ 6 ماہ سے 5 سال تک کے بچوں کو وٹامن اے کے کیپسول بھی دیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے والدین سے اپیل کی ہے کہ وہ پولیو کے خاتمے میں اپنا کردار ادا کریں تاکہ پاکستان کو ہمیشہ کے لیے پولیو فری بنایا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سردار جویدہ شکڈوگر، ٹی وی ٹوڈے، قصور۔ کاموکھی میں اسسٹنٹ کمشنر زرغونہ خالد سعید نے عمیر شہید سکول نمبر 1 کا دورہ کیا۔ 16 دسمبر بلیک ڈے کے موقع پر منعقدہ تقریب میں طلباء و اساتذہ نے ساحل پشاور کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا۔ نوجوان نسل میں حب الوطنی اور قومی یکجہتی کو فروغ دینے پر زور دیا گیا۔ دنیا پور میں آرمی پبلک سکول پشاور کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں اسسٹنٹ کمشنر، ڈی ایس پی، ایس ایچ او، ریسکیو 112 کے جوانوں، طلباء و مؤسسین اور شہریوں نے شرکت کی۔ 16 دسمبر 2014 کو دہشت گردوں نے آرمی پبلک سکول میں 132 بچوں اور 17 اساتذہ سمیت 147 افراد کو شہید کیا تھا۔ تقریب میں شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی گئی۔ فیصل آباد میں شہید ڈی ایس پی طارق کمبو کی برسی کے موقع پر اے ایس پی گلبرگ کی سلامی، سی پی او صاحبزادہ بلال عمر کی ہدایت پر پولیس دستے نے شہید کی قبر پر پھول چڑھائے اور درجات کی بلندی کے لیے دعائیں کی گئی۔ ڈی ایس پی طارق کمبو لاہور میں دہشت گردوں کے ساتھ مقابلے کے دوران جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ سجاول کے پیپلز سکول میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں انسانی حقوق کی اہمیت اور آگاہی کو فروغ دینے پر زور دیا گیا۔ اسی حوالے سے دیکھیے یہ رپورٹ۔ جی بالکل، پیپلز اسکول سجاول کے جنا ہال میں منعقدہ تقریب میں طلباء و طالبات نے معلوماتی ٹیپلوز، تقریر اور رول پلے پیش کیے، جن کے ذریعے انسانی حقوق، بچوں کے حقوق اور خواتین کے حقوق کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ طلباء نے انسانی وقار، مساوات اور انصاف کے موضوعات پر پر اعتماد انداز میں اظہار خیال کیا، جس سے حاضرین نے خوب سراہا۔ تقریب کے اختتام پر اسکول انتظامیہ کی جانب سے ایک آگاہی ریلی نکالی گئی، جس میں بچوں نے نو مور وائلنس اور انسانی حقوق کے حق میں پرجوش نعرے لگائے۔ طلباء کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کا احترام ایک پرامن اور ترقی یافتہ معاشرے کی بنیاد ہے اور ہر فرد کو چاہیے کہ وہ دوسروں کے حقوق کا خیال رکھے۔ اساتذہ اور اسکول انتظامیہ کے مطابق اس طرح کی تقریبات بچوں میں شعور، اعتماد اور ذمہ داری کا احساس پیدا کرتی ہے۔ پیپلز اسکول سجاول میں منعقد ہونے والی یہ تقریب انسانی حقوق کے حوالے سے ایک مثبت اور مؤثر پیغام دی گئی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شامیر خان سندھی، ٹی وی ٹوڈے نیوز سجاول۔ آزاد رہیں گی زنجیریں جب تک دیوانے زندہ ہیں، پھلے گی زنجیریں، آزادی کا دروازہ بھی خود ہی کھولیں گی زنجیریں، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی جب گھر سے بڑھے گی زنجیریں۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کی تفصیلات اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔ انصاف نہ کرنے والی قوم تباہ ہو جاتی ہے، چاہے وہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔ یہ ہے شہر اقتدار، جہاں عوام کی قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں، مگر حالات کیوں نہیں بدلتے؟ میرے پیچھے اس ایوان میں منتخب عوامی نمائندے قانون سازی کرتے ہیں، مگر قانون کی عملداری کیوں نہیں ہوتی؟ شہر دستور پر قائم سب سے بڑی عدالت